बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है ज्वेरिया और आप देख रहे हैं JS रेसिपी। आज हम बनाने जा रहे हैं अचारी गोश्त। ये मुझे रिक्वेस्ट आई थी तो उस रिक्वेस्ट पे मैं अचारी गोश्त बना रही हूँ। बहुत ही मज़े का बनेगा, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। 1 किलो मैंने गोश्त लिया है। इसके साथ मैंने चर्बी रिमूव नहीं की, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा बनता है। ये आधा किलो मैंने टमाटर लिए हैं, इनका मैंने पेस्ट बना लिया है। टमाटर हम इसलिए ज़्यादा इसमें यूज़ करते हैं क्योंकि हम इसमें प्याज यूज़ नहीं करते। ये तमाम मसाले मैंने गोश्त के लिए लिए हैं और इसके साथ ही मैंने ये जो मसाले हैं ये मैंने सब्ज़ मिर्चों के लिए लिए हैं। इनसे इनकी फिलिंग होगी, ये मैं आपको बाद में बताऊँगी। मेरे हर स्टेप को फॉलो कीजिएगा और मेरे साथ रहिएगा। जो गोश्त में मसाले ऐड होंगे वो आप नोट कर लें। आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच कलौंजी, आधा चम्मच कलौंजी, 1 चम्मच खुश्क मेथी, 1 चम्मच धनिया पाउडर और 1/4 स्पून मेथी के बीज लिए हैं मैंने। 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच खुश्क, 1 चम्मच सूरख मिर्च, 2 टेबलस्पून लहसुन अदरक पेस्ट, आधा चम्मच ब्लैक पेपर, आधा चम्मच चाट मसाला, पकौड़े वाली मिर्च आधा चम्मच, दही 1 प्याली। ये सारे मसाले गोश्त में यूज़ होंगे और ये वाले मसाले मैं आपको बाद में बताऊंगी। फ्लेम मैंने ऑन कर दिया है। पैन में हम 1 कप ऑयल डालेंगे। आप इसमें घी यूज़ कीजिएगा क्योंकि घी से ज़्यादा अच्छा इसका टेस्ट बनता है। ऑयल गर्म हो चुका है और इसके साथ ही हम इसमें गोश्त ऐड करेंगे। तीन से 4 मिनट तक हम इसको फ्राई करेंगे। मैंने गोश्त को वॉश किया है अच्छे से और वॉश करने के बाद मैंने इसमें मीठा सोडा लगाया था 1 घंटे के लिए। और अब आप ये देखिएगा कि ये अच्छे से गल जाएगा और बहुत नरम भी बनेगा। इसको 3 से 4 मिनट तक के लिए फ्राई करेंगे। आपने इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना वरना गोश्त सख्त हो जाएगा। बस इसका कलर चेंज होने तक हम इसको फ्राई करेंगे। गोश्त फ्राई हो चुका है और अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। ये तमाम मसाले जो मैंने आपको बताए थे ये हम इसमें ऐड करेंगे। 1 चम्मच कलौंजी, सौंफ, ज़ीरा, चाट मसाला, खुश्क मेथी के बीज, धनिया पाउडर और मेथी हम इसमें ऐड करेंगे। गरम मसाला, पकौड़ा मिर्च, ब्लैक पेपर्स, सुरख मिर्च, अदरक लहसुन पेस्ट हम इसमें ऐड करेंगे। सॉल्ट, इसको अच्छे से मिक्स कर लें। बहुत ही इजी रेसिपी है ये और बहुत जल्दी बन जाता है। अचारी गोश्त आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको अच्छे से रोस्ट करेंगे और नेक्स्ट स्टेप फिर हम आपको बताएंगे कि आपने क्या करना है आगे। अगर आप मटन में बनाना चाहते हैं तो मटन की रेसिपी भी बिल्कुल यही है सेम, बस उसमें ये होता है कि वो जल्दी गल जाता है और ये थोड़ा सा टाइम लेता है गलने के लिए। लेकिन चिकन की रेसिपी इससे डिफरेंट है जो हम आपके साथ बाद में शेयर करेंगे।
ٹوٹل 5 منٹ تک میں نے اس کو فرائی کیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ہم ٹماٹر کا پیسٹ ایڈ کریں گے۔ دہی شامل کریں گے اور اس کو اچھے سے مکس کر لیں۔ ہم اس کو 10 منٹ تک فرائی کریں گے تاکہ ٹماٹر اور دہی کا کنچا پن دور ہو جائے۔ بہت ہی ایزی ریسپی ہے، میں نے تمام مسالے اس میں ایک ساتھ ڈال دیے ہیں، اور اب ہم اس کو کور کر کے رکھ دیں گے تاکہ ٹماٹر اور دہی کا پانی جو ہے، تاکہ ٹماٹر اور دہی کے پانی سے گوشت اچھے سے گل جائے۔ اس کو میں لو فلیم پر کور کروں گی۔ جب تک گوشت گلتا ہے اتنے میں ہم مرچوں کی فلنگ تیار کر لیں گے۔ اس کو سب سے پہلے ہم مرچ سے کٹ لگائیں گے، اس طرح سے تمام مرچوں کو میں اس طرح سے مرچ سے کٹ لگا لوں گی۔ تمام مرچوں کو میں نے اس طرح سے کٹ لگا لیا ہے۔ تمام مسالوں کو ہم ایک باؤل میں شامل کریں گے۔ آدھا چمچ سرخ مرچ ہم اس میں ایڈ کریں گے، آدھا چمچ نمک، دھنیا پاؤڈر، زیرہ اور کلونجی ہم اس میں شامل کریں گے۔ ہم اس میں دہی ایڈ کریں گے 1 چمچ، تاکہ اس کا ایک ساتھ تھوڑا سا پیسٹ بن جائے۔ تھوڑی سی اور دہی ہم اس میں ایڈ کریں گے۔ اس کو اچھے سے مکس کر لیں۔ اس طرح سے میں نے اس کا گاڑھا سا پیسٹ تیار کر لیا ہے۔ اب مرچوں کے اندر ہم فلنگ ایڈ، جو ہم نے فلنگ بنائی تھی اسے ڈالیں گے۔ تمام مرچوں کے اندر میں اس طرح سے فلنگ کو ایڈ کر دوں گی۔ ساری مرچوں کو میں نے اس طرح سے فل کر لیا ہے۔ گوشت گل جائے تو نیکسٹ سٹیپ میں آپ کو پھر بتاؤں گی۔ یہ اچھے سے روسٹ ہو چکا ہے اور گل بھی گیا ہے، خوشبو بہت ہی اچھی آ رہی ہے۔ اور اب ہم اس میں گریوی بنائیں گے۔ تھوڑا سا پانی ہم ایڈ کریں گے۔ میں نے اس میں پانی ایڈ کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ہم نے جو مرچیں بنائی تھی وہ ہم اس میں ایڈ کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم اس کو دم پر لگا دیں گے۔ بہت ہی مزے کا اچاری گوشت ریڈی ہو چکا ہے، اور اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کر لیں گے۔ بہت ہی مزے کی خوشبو آ رہی ہے، اور مجھے لگ رہا ہے کہ بہت ہی ٹیسٹی بنا ہے۔ اچاری گوشت ریڈی ہو چکا ہے، بہت ہی مزے کا بنا ہے۔ میں نے اس کو بہت ہی آسان طریقے سے بنایا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی جلدی بن گیا ہے یہ۔ میں نے اس کو وداؤٹ کوکر بنایا ہے، اور یہ بہت ہی اچھا بن گیا ہے۔ میری آج کی ریسپی آپ کو کیسی لگی مجھے ضرور بتائیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔